वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 15 अगस्त 2024 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल, आज आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आप अपनी ज़िम्मेदारियां बखूबी निभाएंगे। नौजवानों को कैरियर से मुतल्लिक कुछ नए मंसूबे मिल सकते हैं। कामयाबी की वजह से जोश व खरोश रहेगा। आज वक्त के मुताबिक अपने रवैये को बेहतर बनाएं। छोटी छोटी बातों पर चिड़चिड़ा होना बाहमी ताल्लुकात में तलखी ला सकता है। तुलबा किसी भी मजमून में दुश्वारी की वजह से तनाव का शिकार रहेंगे। मायूसी से बचें और दोबारा कोशिश करें। आज काम की जगह पर अहम फ़ैसले तब्दील करना पड़ सकते हैं। अगर आप कोई नया काम शुरू कर रहे हैं तो तजर्बाकार लोगों से ज़रूर रहनुमाई लें। दफ्तर में छोटे मोटे मसाइल पैदा होंगे लेकिन वक्त पर हल मिल जाएंगे। आज मेहनत के साथ साथ अपने आराम के लिए भी वक्त निकालें। घर के बुज़ुर्ग अफराद की सेहत का भी ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत खुशगवार रहेगा। आप अपने साथी के साथ वक्त गुजारने से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे और आपके दरमियान अफ़हाम व तफ़हीम और गहराई भी बढ़ेगी। आपके ताल्लुकात में एक नई तवानाई और ताज़गी आएगी जो आप दोनों को मज़ीद करीब लेकर आएगी। अगर आप सिंगल हैं तो आज का दिन आपके लिए ख़ास हो सकता है। टॉरस बुर्जे सौर, आज ख़ानदान से मुतल्लिक कोई भी मसला हल होने के बाद आप खुशी और मुसर्रत महसूस करेंगे। मजहबी और रूहानी शोबों से मुतल्लिक कामों में वक्त गुजरेगा। आज आपका मंसूबा अवामी हो सकता है जिसकी वजह से नुकसान का ख़दशा है और आपकी काम करने की सलाहियत मुतासिर होगी। गाड़ी या किसी कीमती चीज़ को नुकसान पहुंचने से भारी अखराजात हो सकते हैं। आज मुलाजमीन के तामुन से कारोबारी सरगर्मियां आसानी से चलती रहेंगी जिसकी वजह से आप बग़ैर किसी दबाव के अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ कर सकेंगे। मुलाजमत पेशा अफराद को अपनी मुलाजमत से मुतल्लिक अहम अथॉरिटी मिलने का इम्कान है। आज एलर्जी की वजह से गले में दर्द हो सकता है। आप भी बुखार से परेशान होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग स्काई ब्लू जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ मायूस कुन हालात पैदा हो सकते हैं। अपने साथी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें और इन्हें ये एहसास दिलाएं कि आप इनके साथ हैं। ये वो वक्त है जब आपको अपने ताल्लुकात को मजबूत करने और अपने साथी के साथ एक नई शुरुआत करने की ज़रूरत है। याद रखें कि हर रिश्ते में उतार चढ़ाव आते हैं लेकिन सही नुक्ता नज़र और समझ बूझ से आप इन मुश्किलात पर काबू पा सकते हैं। जेमिनी बुर्जे जोज़ा, आज घर के किसी सीनियर फ़र्द की रहनुमाई में कुछ अरसे से ज़ेरे इल्तवा काम मुकम्मल हो जाएंगे। अगर आप नई गाड़ी ख़रीदने का सोच रहे हैं तो वक्त साजगार है। आप बहुत से कामों में मसरूफ़ रहेंगे और आपका समाजी हल्का भी बढ़ेगा। आज अगर कोई सरकारी मामला चल रहा है तो ज़रूर मशवरा करें। अपने जहन में मनफी ख़यालात को पैदा ना होने दें वरना आपकी नींद मुतासिर होगी। कुछ वक्त तन्हा गुजारें और ख़ुद का जायज़ा लें। आज आपको कारोबार में मुसाबकत का सामना करना पड़ सकता है। मेहनत जारी रखें, फ़तेह यकीनी है। आप कोई भी ज़ेरे इल्तवा अदायगी कर सकते हैं, इसके लिए कोशिश करें। अगर जायदाद से मुतल्लिक कोई डील चल रही है तो इसे मुलतवी करना पड़ेगा। आज ज़्यादा मेहनत की वजह से ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस जैसे मसाइल बढ़ेंगे। अपने काम करने का अंदाज़, रोज़मर्रा के मामूलात, वर्जिश वगैरह पर तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग करीम जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
تو آج آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ عارضی رکاوٹیں ہو سکتی ہیں۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان کچھ غلط فہمی ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے تعلقات میں کچھ کھٹائی پیدا ہو سکتی ہے۔ کچھ وقت نکال لیں اور صحیح موقع کا انتظار کریں۔ کسی بھی صورتحال میں جلدی نہ کریں اور اپنے رشتے کو وقت دیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کا بہترین وقت ہے، محنت کریں۔ اگر بچہ کچھ حاصل کر لے تو گھر میں خوشی کا ماحول ہوگا، کسی بھی رکے ہوئے کام کو رفتار ملے گی اور ضرورت کے مطابق مدد بھی فراہم کی جائے گی۔ آج بہت زیادہ پرجوش ہونے سے گریز کریں، صبر اور تحمل سے کام لیں، تجربہ کار اور سینئر لوگوں کی رہنمائی پر عمل کریں کیونکہ آپ کا کوئی بھی خاص مسئلہ ان سے ہی حل ہو سکتا ہے۔ آج کاروباری سرگرمیوں سے متعلق اضافی اخراجات بڑھیں گے، لیکن آمدنی کی صورتحال بھی بہتر رہے گی۔ کسی بھی نئے کام سے متعلق منصوبہ بندی کے لیے وقت سازگار ہے۔ لین دین سے متعلق کام احتیاط سے کریں۔ ملازمت میں پیش آنے والا مسئلہ کسی دوست کی مدد سے حل ہو جائے گا۔ آج گیس اور بدہضمی کی وجہ سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سکائی بلو جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں خوشیوں سے بھرا ہوگا۔ آپ کے رشتوں میں مٹھاس اور سمجھداری ہوگی۔ ان کے ساتھ گزرے لمحات آج آپ کے دل کو چھو جائیں گے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی خاص سے مل سکتے ہیں جو آپ کا دل خوش کر دے گا۔ آج گھر کا ماحول بھی خوشگوار رہے گا۔ لیو، برج اسد۔ آج جذبات میں آ کر کوئی خاص منصوبہ بندی نہ کریں بلکہ اپنے دل کی بجائے دماغ کا استعمال کریں۔ بچوں کے مستقبل کے لیے منصوبہ بندی کی جائے گی۔ احتیاط اور حوصلے سے ناممکن کاموں کو بھی آسانی سے مکمل بنایا جا سکتا ہے۔ آج ایک منظم روٹین رکھیں اور اپنے کام کے لیے دوسروں پر انحصار نہ کریں۔ کسی خاص چیز کے گم یا چوری ہونے کا امکان ہے۔ آپ کی مشکوک فطرت دوسروں کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتی ہے۔ آج کاروبار کو منظم اور نظم و ضبط میں رکھیں۔ کسی ملازم کی وجہ سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ کسی اہم کام میں سرمایہ کاری کرنے سے آپ کا مستقبل محفوظ رہے گا۔ سرکاری ملازمت میں جگہ کی تبدیلی جیسی صورتحال ہوگی۔ آج زیادہ بھاگنے کی وجہ سے تھکاوٹ اور سر درد رہے گا۔ فطرت کی صحبت میں کچھ وقت گزارنا آپ کو تر و تازہ محسوس کرے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ خوش قسمت نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں خوشی اور مسرت لے کر آیا ہے۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ آپ دونوں ایک دوسرے کے جذبات کو گہرائی سے سمجھ سکیں گے اور اپنی محبت کا اظہار کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے تعلقات کو ایک نئی سطح پر لے جانے کے بارے میں سوچ سکتے ہیں۔ ورگو، برج سنبلا۔ آج آپ کو کامیابی ضرور ملے گی اور اپنے مقصد کے حصول میں بھی کامیاب ہوں گے۔ دوسروں کے مشوروں کی بجائے اپنے فیصلے کو اہم رکھیں۔ اگر آپ اپنا گھر تبدیل کرنے کا سوچ رہے ہیں تو آج اس سے متعلق کچھ سرگرمیاں ہو سکتی ہیں۔ آج لاپرواہ نہ ہوں، کسی بھی بیرونی سرگرمی سے گریز کریں کیونکہ یہ فائدہ مند نہیں ہوگا بلکہ مسائل ہی پیدا کرے گا۔ ضرورت سے زیادہ اخراجات آپ کے سکون اور نیند کو متاثر کر سکتے ہیں۔ آج کاروبار میں صرف موجودہ صورتحال پر توجہ دیں کیونکہ آپ کے منصوبوں کو مکمل طور پر نافذ کرنے میں کچھ رکاوٹیں ہو سکتی ہیں۔ دفتر میں ساتھیوں کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں اور نہ ہی اپنے معاملات میں مداخلت کی اجازت دیں۔ آج صحت سے لاپرواہ نہ ہوں، اپنے آپ کو موجودہ ماحول سے بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ چیلنجز لے کر آ سکتا ہے۔ تعلقات میں کچھ کھٹائی بھی ہو سکتی ہے اور باہمی افہام و تفہیم کی کمی بھی ہو سکتی ہے۔
इनको हल करने की कोशिश करें और अपने ताल्लुकात को मज़बूत बनाने पर तवज्जो दें। अपने ताल्लुकात को मज़बूत बनाने के लिए राब्ते को तरजीह दें और किसी भी किस्म की गलतफहमी दूर करने की कोशिश करें। लिब्रा, बुर्जे मेज़ान। आज घर में पुरसुकून माहौल रहेगा। रोज़ाना की सरगर्मियों को मुकम्मल करने पर तवज्जो दें। आपकी मस्बत सोच आपको कामयाबी दिलाएगी। आपको किसी मुबारक तकरीब में शिरकत का दावतनामा मिलेगा। इस वक्त तलबा को अच्छे नताइज हासिल करने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ेगी। अगर आपको कोई भी फ़ैसला लेने में दुश्वारी का सामना है तो किसी बड़े से मशवरा ज़रूर लें। आज काम बहुत होगा लेकिन काम वक्त के मुताबिक मुकम्मल होगा। तजर्बाकार और सीनियर लोगों का ताउन आपके काम के मैदान में तरक्की करेगा। नौजवानों को अपने कैरियर से मुतल्लिक कोई अच्छी खबर मिल सकती है। मौजूदा मौसम की वजह से सुस्ती और काहली रहेगी जो आपकी काम करने की सलाहियत को मुतासिर करेगा। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन मोहब्बत और रोमांस के लिहाज से बहुत खुशगवार रहेगा। आज आप अपने साथी को सरप्राइज़ गिफ्ट दे सकते हैं जिससे आपके रिश्ते में मिठास बढ़ेगी। अपने साथी के साथ खुलकर बात करें और अपने जज्बात का इजहार करें। इससे आपका रिश्ता और भी गहरा और मजबूत होगा। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। आज आप किसी भी ख़ानदानी तनाज़े को अपनी तदबीर से हल करने में कामयाब होंगे और बाहमी ताल्लुकात फिर से खुशगवार हो जाएंगे। नौजवानों के अफरा तफरी को मुनज़्ज़म करने की कोशिशें कामयाब होंगी। आज आपका खुद गर्ज़ होना और सिर्फ़ अपने बारे में सोचना रिश्तों में तलख़ी ला सकता है। समाजी रहना ज़रूरी है। तलबा की तवज्जो पढ़ाई से दोस्तों के साथ घूमने फिरने की तरफ जाएगी। आज कारोबार में अपनी मौजूदगी को लाजमी रखें। शराकत दारी से मुतल्लिक कामों में फ़ायदामंद हालात पैदा हो रही हैं। आपके साथी का मशवरा किसी भी काम में फ़ायदामंद रहेगा। मुलाजमत पेशा अफराद के महकमे में तब्दीली हो सकती है। आज अपने आराम के लिए कुछ वक्त निकालें। पट्ठों और कंधों में दर्द जैसे हालात हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग स्काई ब्लू जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के मामले में एक मुश्किल दिन हो सकता है। किसी भी किस्म की गलतफहमी दूर करने के लिए खुलकर बात करें और अपने साथी की बात को गौर से सुनें। ये आपके लिए खुद शनासी का वक्त भी हो सकता है जहां आप अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए कुछ अहम फ़ैसले कर सकते हैं। अगरचे दिन का आगाज़ थोड़ा मुश्किल हो सकता है लेकिन शाम तक हालात बेहतर हो सकते हैं। सैजिटेरियस, बुर्जे कोस। आज दिन भर ख़ानदानी और बैरूनी सरगर्मियों में मसरूफ़ियत रहेगी। आपको इस मेहनत के मुनासिब नताइज भी मिलेंगे। दीन से मुतल्लिक मामलात में आपका जोश बरकरार रहेगा। कोई सफ़र भी मुमकिन है। आज अगर ख़ानदान में कोई तनाव है तो पुरअमन तरीके से मसला हल करें। किसी पर बहुत ज़्यादा भरोसा करना नुकसानदेह हो सकता है। ये वक्त बहुत एहतियात से आगे बढ़ने का है। आज कारोबार में मुनाफा बख्श हालात पैदा हो रहे हैं, इसीलिए दिन का आगाज़ में एक मुकम्मल खाका बनाएं। रियल एस्टेट्स से वाबस्ता लोगों के साथ फ़ायदामंद सौदे भी मुमकिन है। दफ्तर में कागज़ से मुतल्लिक काम में थोड़ी एहतियात की ज़रूरत है। आज सेहत ठीक रहेगी। अपनी खुराक और रोज़मर्रा के मामूलात से लापरवाह ना हो। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि सैजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में बेहतरी आने के आसार हैं। अगर आप अपने ताल्लुकात में कुछ तब्दीली लाना चाहते हैं तो आज इसके लिए सही दिन है। आज का दिन मोहब्बत और रोमांस से भरपूर होगा, इसीलिए ये अपने दिल की बात करने का सही वक्त है। अपने एतमाद को बरकरार रखें और अपने ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने के लिए तैयार रहें। कैप्रिकॉर्न, बुर्जे जद्दी।
آج کیپریکونینز اپنی محنت اور کوشش سے اپنے مقاصد کو آسانی سے حل کر سکتے ہیں۔ فطرت کی صحبت میں کچھ وقت گزاریں، اس سے آپ کو نئی توانائی ملے گی۔ فنی اور تخلیقی کاموں میں بھی آپ کی دلچسپی رہے گی۔ آج ذہن میں کچھ پریشان کن خیالات بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ رقم کے لین دین سے گریز کریں۔ کوئی آپ کا جذباتی فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ضرورت سے زیادہ اخراجات بھی آپ کو پریشان کریں گے۔ آج کاروبار کی جگہ پر اپنے کام اور منصوبوں کو کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ ہول سیل کی بجائے ریٹیل سے متعلق سرگرمیوں پر زیادہ توجہ دیں۔ خطرے سے متعلق سرگرمیوں سے بھی دور رہیں۔ سرکاری کام وقت پر مکمل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ اعلیٰ افسران ناراض ہو سکتے ہیں۔ آج کھانے کی غلط عادات کی وجہ سے آپ کو معدے میں گیس اور تیزاب بننے جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مراقبہ کریں اور ہلکی خوراک رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ چیلنجز لے کر آ سکتا ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان کچھ اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، جو آپ کے تعلقات میں کچھ کھٹائی کا باعث بن سکتے ہیں۔ اس وقت صبر اور سمجھ سے کام لینا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ نیا رشتہ شروع کرنے کا صحیح وقت نہیں ہے۔ ذہن میں رکھیں، ہر رشتے میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے اور یہ بھی گزر جائے گا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج گھر کی دیکھ بھال اور تبدیلی کی سرگرمیاں ہوں گی۔ اپنے خیالات اور منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کا یہ صحیح وقت ہے۔ آپ اپنا کام بہتر طریقے سے مکمل کر سکیں گے۔ طلباء کسی مقابلے کی کامیابی سے پوری طرح لطف اندوز ہوں گے۔ آج مشکوک فطرت آپ اور دوسروں لوگوں کے لیے مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ بہتر ہوگا کہ خود کا جائزہ لیں اور اپنی کوتاہیوں کو بہتر کریں۔ ایک دوست خود غرضی کی وجہ سے آپ کے ساتھ اپنا رشتہ خراب کر سکتا ہے، اسی لیے کسی پر زیادہ بھروسہ نہ کریں۔ آج کاروبار میں کچھ عرصے سے چل رہی پریشانیوں سے راحت ملے گی اور مستقبل سے متعلق سرگرمیوں کے لیے منصوبے بھی بنائے جائیں گے۔ تبدیلی سے متعلق منصوبوں کو جلد نافذ کیا جائے گا۔ شراکت داری کے کاروبار میں صرف موجودہ سرگرمیوں پر توجہ دیں۔ آج صحت ٹھیک رہے گی، لیکن اپنے بلڈ پریشر کو باقاعدگی سے چیک اپ کروائیں اور متوازن غذا رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج محبت کے معاملات میں کچھ چیلنجز پیش آ سکتے ہیں۔ تعلقات میں عدم استحکام اور شکوک کا ماحول ہو سکتا ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت میں وضاحت کو برقرار رکھیں اور کسی بھی غلط فہمی کو دور کرنے کی کوشش لازمی کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کے کسی خاص منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے موزوں وقت ہے۔ طلباء کو مسابقتی کاموں میں کامیابی ملے گی۔ کچھ وقت مذہبی اور روحانی سرگرمیوں میں ضرور گزاریں، اس سے آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ آج جلد بازی اور غصہ حالات کو مزید خراب کر سکتا ہے۔ جلدی رد عمل ظاہر نہ کریں۔ پہلے حالات کو سمجھنا ضروری ہے۔ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھیں۔ آج کاروبار سے متعلق کوئی بھی کام خود مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ اس وقت آپ پر کوئی نئی ذمہ داری آ سکتی ہے جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ شراکت داری کے کاروبار میں غلط فہمیاں دور ہوں گی اور کام میں تیزی آئے گی۔ آج صحت ٹھیک رہے گی، لیکن زیادہ مصروفیت کی وجہ سے تھکاوٹ رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے بہت خوشگوار دن ہوگا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان مفاہمت اور ہم آہنگی پہلے سے کہیں زیادہ گہری ہوگی۔ آپ کے تعلقات میں کسی قسم کی غلط فہمی یا شک کی گنجائش نہیں رہے گی۔ پیار اور محبت کے اس تجربے سے بھرپور لطف اٹھائیں۔